फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बिहार डीएलएड एंट्रेंस एग्ज़ाम 2024 की बेस्ट तैयारी के लिए उर्दू से पूछे जाने वाले डीएलएड के प्रश्न में से जो पेडागोजी है उसी से मैं आपको आज की क्लास कराऊंगा। और ये जो उर्दू पेडागोजी है ना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है दोस्तों, जो कि उर्दू में कहते हैं फ़न तालीम। तो इनमें से प्रश्न आना ज़रूरी है और इसमें हर साल प्रश्न आते ही आते हैं, 100% जी के आते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट्स प्रश्न करवाऊंगा जो कि उर्दू पेडागोजी से संबंध है। तो आइए वीडियो को शुरू से लेकर के आखिर तक देखें और प्रत्येक चीज़ को एक एक करके आप समझें। आपका पहला सवाल है, बच्चों की हौसला अफजाई का सही तरीक़ा क्या है। यानी आप अगर बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो बच्चों की जो हौसला अफजाई है, तो हौसला अफजाई का सही तरीक़ा क्या है। सज़ा देना, बच्चों को डांटना, या फिर उनकी तारीफ़ करना, या फिर मारना पीटना, कौन सा इनमें से सही है। तो दोस्तों, इसका जो सही आंसर है ना, वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ता, यानी तारीफ़ करना। अगर आपको बच्चों की हौसला अफजाई करना है तो बच्चों की हौसला अफजाई करने का जो सही तरीक़ा है वो है आपका तारीफ़ करना। किसी भी बच्चों को आप अच्छी तरीके से उसकी तारीफ़ कर दीजिए, बच्चों का दिल जो है खुशी से झूम उठता है। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ता बिल्कुल राइट होता है। चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर ध्यान दें। इसमें कह रहा है, बच्चा का पहला स्कूल होता है। यानी जो बच्चा है उसका पहला स्कूल कौन होता है। ख़ानदान, समाज, स्कूल, गांव। तो दोस्तों, बच्चा का जो सबसे पहला स्कूल होता है वो आपका ख़ानदान होता है। क्या होता है? ख़ानदान होता है। यानी बच्चा जो है बड़ा होता है तो ख़ानदान को ही देख करके ही सीखता है। मानिए आप एक छोटे बच्चे हैं, आपके घर में ज़्यादातर कौन आते हैं? अड़ोस पड़ोस नहीं आते हैं, बल्कि आपके रिश्तेदार आते हैं, आपके ख़ानदान के लोग ज़्यादातर आपके आते हैं, आपको गोद में उठाते हैं, आपसे हंसी मजाक करते हैं, आपको कुछ गिफ्ट देते हैं। तो बच्चा का जो पहला स्कूल होता है वो ख़ानदान होता है, और बच्चा जो है अपने ख़ानदान के हिसाब से ही ढलता है। समझ रहे हैं ना बात आपको? तो इसीलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है अलिफ बिल्कुल राइट होगा, और बच्चा का सबसे पहला स्कूल जो होता है वो ख़ानदान होता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट होता है। चलिए जी, अब आपका प्रश्न नंबर 3 की तरफ ध्यान दें। इसमें कह रहा है, इंसान का कौन सा अमल है जो पैदाइश से मौत तक कायम रहता है। यानी इंसान का कौन सा ऐसा काम है, कौन सा ऐसा काम है जो मतलब कौन सा ऐसा अमल है, कौन सा ऐसा काम है जो जैसे जब वो पैदा हुआ तब से लेकर के मौत तक वो बरकरार रहता है। तो दोस्तों, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सीखना। यानी इंसान का सीखना, कोई भी चीज़ जो आप सीखते हैं तो ये ऐसा काम है जो आपका पैदाइश से लेकर के मौत तक ये बरकरार रहता है। यानी जो भी चीज़ आप सीख लेते हैं ना, वो आपका मौत तक जो है वो काम में आता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ता बिल्कुल राइट होता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 4 की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसमें कह रहा है, बच्चों की तदरीस के लिए मुअल्लिम को किस तरह का माहौल पैदा करना चाहिए। यानी अगर आप बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं तो बच्चों की तदरीस के लिए मुअल्लिम को यानी टीचर को किस तरह का माहौल पैदा करना चाहिए। इसका ऑप्शन है कि पाबंद, खुशगवार, सख्त, तो मज़ाहिया। तो देखिए इसका जो आंसर है दोस्तों वो आपका हो जाएगा खुशगवार, यानी खुशगवार माहौल बनाना चाहिए। तो इसका ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल आपका राइट होता है। अब नेक्स्ट सवाल आपके सामने में क्वेश्चन नंबर 5। इसमें कह रहा है, इब्तिदाई दर्जात में दाखिला से कब्ल बच्चे क्या जानते हैं। जैसे मानिए कि इब्तिदाई दर्जात यानी पहला जो स्टेप होता है, जो बच्चा जो पैदा होने के बाद में जो पहली बार जो क्लास में जाता है, पहली बार जो स्कूल में जाता है, तो उसका दाखिला होने से पहले बच्चे क्या जानते हैं।
تو اس کا آپشن میں ہے کہ اپنی زبان کے قاعدے، یا پھر زبان کی سبھی مہارتیں، یا پھر اپنی مادری زبان، یا پھر زبان کی علامتیں کیا جانتا ہے۔ تو دوستوں اس کا جو صحیح آنسر ہے وہ آپ کا ہو جائے گا آپشن نمبر سی، یعنی اپنی مادری زبان۔ بچہ جو ہے ابتدائی درجات میں داخلہ سے پہلے کیا جانتے ہیں؟ اپنی مادری زبان کو جانتے ہیں۔ تو اس کا آپشن نمبر تا بالکل رائٹ ہوتا ہے۔ اب نیکسٹ سوال آپ کے سامنے میں پرشن نمبر 6 کہہ رہا ہے کہ درجہ میں کسی طالب علم کے ذریعے کیے جانے والے خراب عمل کے لیے اسے کیا کرنا چاہیے؟ مانیے کہ ایک کلاس میں کوئی بچہ ہے، کوئی طالب علم ہے جو برا کام کر دیا، جو خراب کام کر دیا، تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ سزا دینی چاہیے، یا پھر طالب علم کے والدین سے شکایت کرنا چاہیے، یا پھر طالب علم کے خراب عمل کرنے کا سبب معلوم کرنا چاہیے، یا پھر درز بالا سارے کام کرنی چاہیے؟ تو کون سا ایسا سلوک کرنا چاہیے، کون سا ایسا کام کرنا چاہیے؟ تو دوستوں اس کا جو آپشن ہے، آپشن نمبر بی آپ کا بالکل رائٹ ہوگا، یعنی طالب علم کے والدین سے شکایت کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، چلیے سوال نمبر 7 میں دھیان دیں، اس میں کہہ رہا ہے طلباء سب سے زیادہ سیکھتے ہیں، یعنی طلباء جو ہیں وہ سب سے زیادہ کیا سیکھتے ہیں؟ سن کر سیکھتے ہیں، یا دیکھ کر سیکھتے ہیں، یا عمل کر کے سیکھتے ہیں، یا پھر پڑھ کر کے سیکھتے ہیں؟ تو طلباء جو ہیں سب سے زیادہ آپ کا عمل کر کے سیکھتے ہیں۔ کوئی بھی کام ہے اس کو پڑھ کر کے، یا پھر سن کر کے، یا پھر دیکھ کر کے جتنا نہیں سیکھ سکتا ہے، اس سے زیادہ اگر اس پر وہ عمل کرے تو وہ سیکھے گا۔ تو اس کا آپشن نمبر جو تا ہے وہ بالکل آپ کا رائٹ ہوتا ہے۔ کوشچن نمبر 8 ہے، اسکول میں بچوں کی تقریری صلاحیت کے لیے کیا جاننے والا عمل ہے؟ یعنی اسکول میں بچوں کی تقریری صلاحیت کے لیے، تقریری صلاحیت جو ہوتا ہے اس کے لیے کیا جانے والا عمل ہے، یعنی کون سا اس کے لیے کون سا عمل کیا جانا چاہیے؟ مباحثہ، مناظرہ، یا پھر مشاعرہ، یا ان میں سے سبھی؟ تو فرینڈز اس کا جو آپشن ہے آپشن نمبر ڈی آپ کا بالکل رائٹ ہوگا، ان میں سے سبھی۔ یعنی اسکول میں بچوں کی تقریری صلاحیت کے لیے سب سے زیادہ جو کیا جانے والا عمل ہے وہ ہے مباحثہ، مشاعرہ اور مناظرہ، یعنی ان تینوں کو کرنا ہوگا، تبھی بچوں کی تقریری صلاحیت جو ہے وہ زبردست طریقے سے صحیح ہوگا۔ چلیے اب نیکسٹ سوال آپ کے سامنے میں پرشن نمبر 9، اس میں دھیان دیں، کہہ رہا ہے کہ بچے کا سماجی ترقی متاثر ہوتا ہے۔ تو بچے کا جو سماجی ترقی ہے وہ آپ کا جو متاثر ہوتا ہے، آپشن نمبر پا بالکل رائٹ ہوگا، یعنی سماج سے بھی، اسکول سے بھی، اور خاندان سے بھی، تینوں سے بچے کا جو سماجی ترقی ہے وہ اثر ہوتا ہے، متاثر ہوتی ہے۔ تو اس کا آپشن نمبر پا بالکل رائٹ ہوگا، یعنی تینوں صحیح ہے، سماج سے بھی، اسکول سے بھی، خاندان سے بھی، بچے کا جو سماجی ترقی ہے وہ متاثر ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، چلیے اب نیکسٹ سوال آپ کے سامنے میں وہ ہے، تدریس کے عمل میں کس کی فطرت کا لحاظ بہت ضروری ہے؟ یعنی تدریس کے عمل میں، تدریس والا جو عمل ہے اس میں، ٹھیک ہے، کس کی فطرت کا لحاظ رکھنا چاہیے؟ اسکول، یا پھر بچوں، یا پھر معلم، یا پھر سماج؟ تو فرینڈز جو تدریس کے عمل ہیں، تو تدریس کے عمل میں جس کی فطرت کا لحاظ بہت ضروری ہے وہ آپ کا ہو جائے گا بچوں کی، یعنی تدریس کے عمل میں بچوں کی فطرت کا لحاظ بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ تو اس کا آپشن نمبر با بالکل آپ کا رائٹ ہوتا ہے۔